सूरज ढलने के करीब था। धूप अब दरो दीवार से सिमट कर मगरिब में उतर जाने के लिए बेकरार थी। दरख्तों में घिरे इस वसी व अरीज और खूबसूरत फार्म हाउस के अंदर मानूस सी ठंडक फैली हुई थी। पूरे फार्म हाउस में सिवाय चंद एक आहटों के और कोई आवाज़ न थी और ये आहटें भी मुलाजमीन की पैदा करदा थी, जो हर मुमकिन कोशिश कर रहे थे कि उनके चलने फिरने से कोई आवाज़ ना पैदा हो। खौफ उनके चेहरों पर रकम था और क्यों ना होता, फार्म हाउस का मालिक मीर आहत आज अरसे बाद खुद वहाँ मौजूद था। फार्म हाउस के सबसे शानदार कमरे में उस वक्त वो सामने धरी उस मनकश कुर्सी पर बैठा था। ये कुर्सी उसकी पहचान थी, ऊंची बैक वाली वो शानदार कुर्सी जिस पर बैठकर उसकी शख्सियत के सहर में 2 गुना इजाफा हो जाता था। स्याह रंग की शलवार कमीज में मलबूस, टांग पर टांग रखे वो बेसारी से कुर्सी की पुश से टेक लगाए बैठा था। एक हाथ में सिगरेट दबी थी, जिसकी राख एश ट्रे में गिरने की बजाय नीचे कालीन को मसख कर रही थी। उसके दाएं कलाई पर बंधी हुई घड़ी में उस वक्त शाम के 4 बज रहे थे। अब तक तो उन्हें आ ही जाना चाहिए था। मीर आहत की पेशानी पर बल पड़े, भूरी आंखों में गुस्सा सिमट कर आया और बेजारी से उसने साथ बड़ी मेज़ पर रखा हुआ फ़ोन उठाया। चंद नंबर मिलाकर उसने फ़ोन कान से लगा दिया और दूसरी जानिब बेल जाती हुई सुनाई दे रही थी। और तभी उसकी नज़र कमरे के खुले दरवाजे के बाहर बने स्विमिंग पूल के पार गार्डन से होते हुए फार्म हाउस के मेन गेट पर पड़ी। दरवाजे में से चंद अफराद अंदर दाखिल हो रहे थे। दूर से वो छोटे छोटे नुक्तों की सूरत में नज़र आ रहे थे। मीर आहत ने फ़ोन कान से हटाकर साइड टेबल पर डाल दिया। लबों से सिगरेट का मरगूला छोड़ते उसने मंजर पर निगाह जमाई तो आखिर इस बार भी जीत मेरी हुई। एक मुस्कुराहट उसके लबों पर बिखर गई थी। वो चाहता तो खड़ा हो सकता था, आने वालों का इस्तकबाल कर सकता था, मगर वो मीर आहत था। लोग उसके इस्तकबाल के लिए खड़ा हुआ करते थे और दुनिया उसे पहचानती थी और वो दुनिया को हमेशा अपने जूते के नीचे रखा करता। सो उस वक्त भी इंतहा इत्मीनान से उस ऊंची सी कुर्सी पर टांग धरे बैठा रहा, जैसे उसे किसी के आने और जाने से कोई फ़र्क न पड़ता हो। मगर यह हकीकत थी कि उसे अपने इन मेहमानों का बेसब्री से इंतज़ार था। सामने से आने वाले अफराद नज़दीक आते चले जा रहे थे। धुंधले हेवले वाजे हुए तो मीर आहत को दिखाई दिया वो चंद बारूदी मुलाजिम थे। छठे हुए बदमाशों जैसे होलियों वाले वो मीर आहत की पर्सनल गार्ड्स थे। उनमें से एक गार्ड ने दाएं हाथ के शिकंजे में एक लड़की के बाजू को दबोच रखा था। 18 या 19 साला वो नाजुक सी लड़की जो कॉलेज यूनिफॉर्म में मलबूस थी। तिमतिमाए हुए चेहरे के साथ वो मुसलसल खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। उसकी चीखें अब खोटी खोटी सिसकियों में बदल गई। मीर आहत उसकी आवाज़ से अंदाज़ा हुआ वो पिछले कई घंटों से मुसलसल चिल्ला रही थी। शायद उनसे रहम की भीख मांगती रही हो, मगर वो मीर आहत के भेजे हुए आदमी थे। रहम उनकी फितरत में न था और मीर आहत के चेहरे पर एक फतह मंदाना मुस्कुराहट बिखर गई। काम हो गया मालिक, हम लोग लड़की को ले आए हैं। बॉडी बिल्डर्स नज़र आने वाले गार्ड्स ने बाजू में दबोची हुई लड़की को एक झटके से मीर आहत के सामने पटका था। उसके पोनी में जकड़े हुए रेशमी बाल शानों पर बिखर गए और मीर आहत एक पल के लिए साकित हुआ। लड़की का चेहरा झुका हुआ था। चादर या दुपट्टा उसके वजूद पर कोई चीज़ न थी और सिर्फ कॉलेज यूनिफॉर्म था जो जगह जगह से गर्दालूद था। सर, लड़की बहुत परेशान कर रही थी, आने पर तैयार ही नहीं थी। इसके साथ ज़बरदस्ती करनी पड़ी, इसीलिए ज़रा देर हो गई। मशीनी अंदाज में गार्ड्स ने इतला दी। वो एक झटके से अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। सिगरेट हनूस हाथ में था। एक नज़र सर झुकाए नाजुक सी लड़की पर डालते मीर आहत के चेहरे के तासुरात पर धरीले हुए वो कदम कदम चलता उसके नज़दीक आया था। और तभी ऐन उसी लम्हे उस लड़की ने सर उठाकर देखा। मीर आहत की निगाहें उस पर जमी थी। लड़की ने अपना चेहरा उठाया और मीर आहत एक पल के लिए जैसे ठहर गया। वो लड़की न थी, कोई अप्सरा थी, सब्ज़ आँखों वाली कोई हसीन मूरत जिसके सफ़ेद चेहरे पर आंसुओं की कितारें बनी थी। उसकी बड़ी बड़ी आंखों में खौफ था, परेशानी थी, इल्तिजात थी। छोटी सी नाक रोने की वजह से सुर्ख पड़ गई थी। वो लरस रही थी और उसके वजूद में इर्तियाज था। मीर आहत साकित रह गया।
प्लीज़ मुझे छोड़ दें, रात होने वाली है, मुझे घर जाना है। कौन है आप लोग? आंसुओं में डूबी आवाज़ में उस लड़की ने बमुश्किल चंद फिक्रे बोले थे। मीराहत के चेहरे पर चंद लम्हे पहले आने वाला तासुर गायब हुआ। वो कौन थी, ये याद आते ही उसका गुस्सा सातवें आसमान को छूने लगा। गार्ड्स दूर हटकर कमरे के दरवाजे के बाहर निकल गए। वो दोनों उस वक्त तन्हा थे। मीराहत ने यकलख्त नीचे झुकते उसे बाजू से पकड़कर दबोचा था। लड़की के लबों से एक सिसकी निकली। घसीट कर उसे अपने मुकाबिल खड़ा करते वो सीधा उसकी आंखों में आंखें डालकर गुर्राया था। छोड़ दूं तुम्हें? मीर आहत नाम है मेरा। तुम्हारे बाप ने तुम्हें मेरा नाम तो नहीं बताया होगा। मैं गुनाहगारों को इतनी आसानी से माफ़ नहीं करता। तुम्हारे बाप के किए की सज़ा मैं उसी को देता, मगर उसकी किस्मत अच्छी थी कि वो वक्त पर गायब हो गया। लेकिन वो ये भूल गया कि मीराहत अपने दुश्मन को पाताल से भी ढूंढ निकालता है। वो उसकी आंखों में आंखें डालकर कह रहा था। सामने खड़ी नाजुक सी लड़की एक पल के लिए साकित हुई। बाबा जान, क्या किया है उन्होंने? उसकी आवाज़ में खौफ से मटाया था। वो रोना भूलकर यकटक सामने खड़े उस इंसान को देख रही थी जिसकी मजबूत उंगलियां उसे अपने बाजू में खुपती हुई महसूस हो रही थी। कहाँ है तुम्हारा बाप? वो उसके चेहरे के पास झुकते हुए सर्द आवाज़ में बोला। वो कांप कर रह गई। ज़रमिश यूसुफ, यही नाम है ना तुम्हारा? मीराहत की निगाह उसके गले में लटके कॉलेज कार्ड पर पड़ी। आहिस्तगी से उसका कॉलेज कार्ड उठाते हुए दिलचस्पी से उसके नाम और दीगर ख्वाहिश पढ़ रहा था। वो सरता पाँव लरज़ उठी। उसने सिमट कर 2 कदम पीछे हटना चाहा, मगर मीराहत ने अपनी गिरफ्त उसके बाजू पर मज़ीद मजबूत की थी। एक सिसकी ज़रमिश के लबों से निकली थी। मैंने पूछा कि कहाँ है तुम्हारा बाप? पिछले 2 दिन से मैं उसे तलाश करवा रहा हूँ, लेकिन वो गायब है। मेरी बर्दाश्त बस इतनी ही है कि मैं 2 दिन किसी इंसान को मोहलत दे दूँ, और आज मेरी मोहलत ख़त्म हो गई। जो नुकसान उसने किया है वो अब तुम भरोगी, यूसुफ अली की जवां साला बेटी। वो पुरतपिश लहजे में कहता हुआ मुसलसल उसके वजूद पर अपनी निगाहें गाड़े हुए था। ज़रमिश को यूं लगा जैसे वो सांस लेना भूल गई हो। उसने निगाहें उठाकर अपने इंतहाई करीब खड़े उस शख्स को देखा जिसके वजूद से उठते हुए मैसूर कुन खुशबू उसे अपनी लपेट में ले रही थी। बाबा जान 2 दिन से घर पर नहीं है। मुझे नहीं पता कि वो कहाँ है। वो पहले भी अक्सर कई दिनों के लिए घर से चले जाते हैं, फिर खुद ही वापस आ जाते हैं, लेकिन उन्होंने क्या किया है? अब की बार वो हिम्मत करके उससे पूछ बैठी। ये अलग बात है कि अल्फाज के साथ साथ उसका पूरा वजूद कांप रहा था। मीराहत को अपने गुस्से पर काबू पाना मुश्किल हुआ। तुम्हारे बाप ने अकाउंट्स में गड़बड़ की है। मैंने उसकी गुर्बत को देखते हुए उसे उसकी औकात से बढ़कर तनख्वाह पर मुलाजिम रखा था, लेकिन उसने ना सिर्फ मेरे एतमाद को ठेस पहुंचाई बल्कि मेरे 20 लाख रुपए हड़प करके भाग गया। ये 20 लाख रुपए मेरे लिए मानी नहीं रखते, यूं चुटकी में उड़ा सकता हूँ मैं। मीराहत ने उसकी आंखों के सामने चुटकी बजाई। ज़रमिश की आंखें बेयकीनी से फैली। बात 20 लाख की नहीं, उस एतमाद की है जो तुम्हारे बाप ने तोड़ा है। उसने जुर्म किया है। मीराहत के साथ चालाकी करने का मतलब वो खुद भी नहीं जानता था, लेकिन खैर, जो हो गया सो हो गया। उसने जैसे गहरी सांस लेकर खुद पर काबू पाने की कोशिश की। ज़रमिश को ज़मीन आसमान घूमते हुए महसूस हुए। अगर उसने सब कुछ भुला दिया था तो फिर उसे अगवा करके यहाँ लाने का क्या मकसद था? वो कांप रही थी और कमरे में अब तारीकी फैलने लगी। बाहर ढलती सिपहर अब शाम में बदल रही थी। जब मीराहत मुस्कुराता वो उसके सिमत मुड़ा और ये रोना धोना बंद करो और अपने बाप की चुराई हुई कीमत अदा करने के लिए तैयार हो जाओ। वैसे भी इतनी जवान और खूबसूरत बेटी की होते हुए यूसुफ को भला पैसे अदा करने की क्या ज़रूरत है? जो रकम तुम्हारे बाप ने चुराई है, आज रात तुम उसकी कीमत अदा करोगी। हाथ की उंगली से उसके सीने पर टहोका देता वो संगीन लहजे में कह रहा था। ज़रमिश लड़खड़ा कर रह गई। नहीं, प्लीज़ मुझे जाने दें, खुदा के लिए ऐसा मत करें। मैं आपके पैसे अदा कर दूंगी, जहाँ से भी हुआ मैं आपको 20 लाख रुपए ला कर दूंगी। वो फूट फूट कर रो पड़ी। कम महंगी का एहसास शिद्दत से अपनी लपेट में लेने लगा। ये शख्स सिर्फ दौलत के बलबूते पर कितना ताकतवर था और शक्ल सूरत से वो कितना वजीह था, लेकिन वो अंदर से ज़रमिश को किसी शैतान की मान लग रहा था। पैसे वापस करोगी? मीराहत के लबों पर बड़ी दिलचस्प मुस्कुराहट बिखर गई और अगले ही पल उसका ज़ोरदार कहका उस फार्म हाउस में गूंजा था। नो डियर, तुम गलत समझी। मुझे पैसे वापस नहीं चाहिए, और अब तो बिल्कुल भी नहीं।
जब इतना दिलनशीन तोहफा मेरे सामने मौजूद है तो भला मैं 20 लाख रुपए लेकर क्या करूँगा? मेरी तरफ से वो यूसुफ को ही मुबारक हो। हाँ, बदले में उसकी ये हसीन परी मैं अपनी कैद में रखूँगा। एक दफ़ा फिर उसके इंतहाई करीब हुआ था। ज़रमिश का दिल दहल कर रह गया और उसके लबों से सिसकी निकली। खुदा के लिए मुझे छोड़ दो, मैं गरीब घराने की लड़की हूँ। आप जैसों को इल्म भी नहीं कि अगर शादी से पहले हम लड़कियों की इज्जत पर कोई दाग लग जाए तो हमारी आने वाली ज़िंदगी किस भयानक अजाब से गुजरती है। आप तो मुझे अपने इंतकाम की तस्कीन में इस्तेमाल करके फेंक देंगे, और उसके बाद मेरा क्या होगा ये बात आप सोच भी नहीं सकते। क्या जवाब दूंगी मैं लोगों को, और क्या बताऊंगी कि मेरे बाप के चुराए हुए पैसों के एवज एक अनजान शख्स ने मेरे साथ। बात को अधूरी छोड़कर वो अपनी सिसकियों को दबाते हुए जैसे फट पड़ी थी। उसकी आंखों में झांकता मीराहत एक पल के लिए साकित हुआ। सब्ज आंखों में खौफ के साथ साथ उसने पहली मर्तबा तलखी उतरते देखी थी। अनजान शख्स और मीराहत। उसके लबों से सरसराहट निकली। नहीं रहता मैं अनजान। मीराहत इतना सस्ता आदमी नहीं है कि किसी लड़की की मजबूरी से फ़ायदा उठाए। हाँ, लेकिन तुम्हारे बाप को सज़ा देना ज़रूरी है, तो फिर क्या किया जाए? वो पुरसोच अंदाज में उसके वजूद का पेचो खम का जायज़ा लेते हुए बोला था। ज़रमिश की टांगें शल हो चुकी थी और जहन पर धुंध छाने लगी, और जभी मीराहत ने उसकी समातों पर एक बॉम्ब फोड़ा। निकाह करोगी मुझसे अभी और इसी वक्त? फिर तो मैं तुम्हारा शौहर बन जाऊंगा ना। मुझे मेरा इंतकाम लेने से कोई रोक नहीं सकेगा। बोलो। एक दफ़ा फिर उसके बाजू को दबोचते उसने पथरीले अंदाज में कहा था। ये बात तो तय थी कि वो उसे आज़ाद करने वाला ना था और वो उसे अपना शिकार बनाकर रहने वाला था। ज़रमिश ने अपनी बंद होती पलकों को खोलने की कोशिश की, मगर उसके वजूद से उसके परफ्यूम की महक अब उसके हवासों पर तारी होने लगी। ज़रमिश को खड़ा रहना मुहाल हुआ और अगले ही पल वो लड़खड़ा कर नीचे ज़मीन पर आ रही थी। पास खड़े मीराहत ने बेइख्तियार उसे बाजुओं का सहारा दिया। वो बेहोश हो चुकी थी। एक पल के लिए मीराहत साकित रह गया और उसकी उठती हुई नाक, तराशीदा लब, लरसती हुई पलकें जिनके किनारों पर आंसू टिके हुए थे, वो हुस्न का पैकर थी। और उसी लम्हे मीराहत ने फैसला कर लिया। वो हाथों में आई उस मोम की गुड़िया को वापस नहीं जाने देना चाहता था। मौलवी को बुलाओ, उस लड़की के साथ मेरा निकाह होगा। मीराहत बगैर हक के किसी चीज़ को इस्तेमाल नहीं करता। सिगरेट सुलगाते हुए उसने पलटकर कमरे से बाहर देखा था। मुलाजिम उसका इशारा पाते ही उल्टे कदमों गायब हो गए और फार्म हाउस के उस शानदार बेडरूम के बाहर नज़र आते आसमान पर काले बादल इकट्ठे होते दिखाई दे रहे थे। और बेहोश पड़ी ज़रमिश को अंदाज़ा न हुआ जब मौलवी साहब ने आकर निकाह नामे पर मीराहत के दस्तखत लिए। उसे अपने चेहरे पर तेज़ ठंडे पानी का छींटा पड़ता हुआ महसूस हुआ। उसने घबरा कर आंखें खोली और सामने का मंजर घूमता हुआ महसूस हो रहा था। यहाँ पर साइन करो। आज रात के लिए तुम मेरी बीवी हो और उसके बाद तुम मुझे इखलाकियात का कोई दर्स नहीं दे सकती। उसके कान के करीब घुराता हुआ वो उसे एक झटके से उठाकर बिठा रहा था। ज़रमिश को अपनी सांस बंद होती हुई महसूस हुई। वो चारों जानिब से एक शिकंजे में कस दी गई थी और मीराहत ने उसके हाथ से ज़बरदस्ती पेन पकड़ाया। कपकपाते हाथों से ज़रमिश ने किस तरह दस्तखत किए वो नहीं जानती थी। हाल बता निगाह होते ही मीराहत के लबों पर एक फातिहाना मुस्कुराहट फैल गई। दुआ ख़त्म करते ही मौलवी उठकर कमरे से बाहर निकल गया था। ज़रमिश ने धुंधलाई हुई आंखों से बेडरूम के दरवाजे से बाहर देखा। सारे गार्ड्स और मुलाजमीन दूर होते जा रहे थे। आसमान से बूंदें गिरना शुरू हो गई। ये एस्थेटिक तर्ज पर बनाया हुआ बेडरूम था जिसमें बारिश की आवाज़ सुनाई देती थी और वो महसूस कर सकती थी कि बारिश छत पर नहीं बल्कि उसकी रूह पर पड़ रही थी। लेकिन उसकी रूह पर लगने वाले दाग अब कोई नहीं धो सकता था। मीराहत उसका हाथ थामे उसे नीचे से उठा रहा था और वो किसी बेजान मूरत की तरह उसके साथ बेड तक चली आई। मीराहत की वहशियाना कुर्बत और सांसों को महसूस कर सकती थी, मगर एहतजाज उसके बस में न था। आंखें नीचे किए उसने बेबसी से दिल ही दिल में अपने बाप को पुकारा था। वो सिसकते हुए ज़ेरे लब दुआ मांग रही थी और बाहर बारिश मज़ीद तेज़ी से बरसने लगी। वो ज़रमिश यूसुफ खान थी, सब्ज़ आँखों वाली परी, 19 साल उम्र और हुस्न इतना कि जहाँ जाती लोग मबहूत होकर उसे देखते रह जाते। उसकी उम्र की लड़कियाँ सारा दिन खुशगप्पियाँ करती, कॉलेज आती जाती और दोस्तों के साथ घूमती फिरती, गोलगप्पे खाती थी और वो सारा दिन किताबें हाथ में लिए किसी गैर मरे नुक्ते पर नज़र जमाए बस एक ही चीज़ सोचा करती,
اپنے حالات کو کیسے بدلے، لیکن اس کے حالات بدلنے والے نہ تھے۔ اس روز بھی وہ کالج سے تھکی ہاری گھر واپس آئی تو گھر میں معمول کے مطابق ہنگامہ برپا تھا۔ اندر سے پتیلی گرنے کی زوردار آواز پر زرمش نے دہل کر اپنے سینے پر ہاتھ رکھا۔ مجھے پیسے چاہیے۔ میں نے پہلے کہا تھا کہ میں نے اپنے دوست سے ادھار لے کر تمہارا آپریشن کروایا ہے۔ میرے پاس کوئی لاکھوں کی جائیدادیں نہیں پڑی۔ اب سیدھی شرافت سے مجھے پیسے نکال کر دے جہاں چھپا کر رکھے ہیں، تاکہ میں اپنے دوست کو دوں اور اپنی جان چھڑواؤں۔ یوسف خان کی چلاتی آواز نے زرمش کے وجود کو سرد برف میں تبدیل کر دیا۔ اندر ایک دفعہ پھر کانچ کے کسی برتن کے ٹوٹنے کی آواز آئی۔ زرمش لرز کر رہ گئی، اور اگر وہ اندر نہ گئی تو یہ تماشا نہ جانے کتنی دیر تک چلتا رہے گا۔ دل کڑا کرتے وہ گہری سانس لے کر لوہے کا وہ پرانا سا دروازہ کھول کر اندر چلی گئی، اور اندر کا منظر اس کی توقع کے مطابق تھا۔ یوسف خان چلا چلا کر اپنی بیوی سے رقم کا مطالبہ کر رہا تھا۔ زرمش نے دکھ سے چارپائی پر بے بسی سے پڑی اپنی ماں کو دیکھا، جس کا 3 روز پہلے پتے کا آپریشن ہوا تھا۔ وہ کپڑے سلائی کیا کرتی تھی، اور شادی کے پہلے روز سے لے کر آج دن تک یوسف خان نے کبھی اس کی ہتھیلی پر 1 روپیہ بھی نہ دھرا۔ اپنی اور زرمش کی تمام تر ضروریات وہ محلے بھر کے کپڑے سی کر ہی پوری کیا کرتی، بلکہ بعض اوقات تو یوسف خان ان سے اپنی ضروریات کے لیے بھی پیسے زور زبردستی چھین لیا کرتا تھا۔ مگر چند روز پہلے انہیں پیٹ میں شدید درد اٹھا۔ سرکاری ہسپتال میں چیک اپ کروانے پر درد پتے میں پتھری کا ثابت ہوا۔ اس درد نے اس بری طرح سے بے حال کیا کہ آپریشن کروانا ہی پڑا، اور اس آپریشن کے لیے نہ چاہتے ہوئے بھی یوسف خان نے اپنے ایک دوست سے قرضہ لیا تھا۔ وہ اس وقت اسی قرضے کی واپسی کی ڈیمانڈ کر رہا تھا۔ آ گئی تیری بیٹی، چل بول اسے جہاں چھپا رکھے ہیں پیسے، یہ نکال کر دے۔ خود تو جونک کی طرح چارپائی سے لگی پڑی ہے، ابھی نہ جانے اور کتنے دن تیرے یہ ڈرامے چلتے رہیں گے۔ یوسف خان کی زبان نے ایک دفعہ پھر زہر اگلا۔ زرمش نے بے بسی سے اپنی آنکھیں مس لی، اور کئی آنسو ٹوٹ کر اس کے گالوں پر بکھر گئے۔ زرمش جانتی تھی کہ ماں کا پرس کہاں ہے۔ وہ خاموشی سے وہاں تک چلی گئی اور پرس نکال کر اس نے خاموشی سے یوسف خان کی طرف بڑھا دیا۔ کڑی نگاہوں سے چارپائی پر پڑی صباحت بیگم کو گھورتے یوسف خان نے بٹوا کھولا، اور اندر سے 100 کے چند نوٹ برآمد ہوئے۔ وہ ایک دفعہ پھر شدید غصے میں بھڑک اٹھا تھا۔ ان پیسوں کا میں اچار ڈالوں؟ چل اپنی چوڑیاں اتار کر دے، دوست کا قرضہ تو مجھے ہر حال میں واپس کرنا ہے۔ اس نے وہ 100 کے نوٹ زمین پر پھینکے تھے، اور ایک دم لپک کر صباحت بیگم کے ہاتھ سے وہ سونے کی 2 پتلی پتلی چوڑیاں اتارنے لگا۔ وہ سسک کر رہ گئی تھی۔ زرمش کا دل ہاتھوں میں آ گیا، اور یہ چوڑیاں اس کی ماں کے میکے کی نشانی تھی۔ وہ جانتی تھی ان چوڑیوں سے ماں کو کتنی محبت ہے، مگر وہ دل پسیج کر رہ گئی۔ یوسف خان کھینچ کھانچ کر چوڑیاں اتار چکا تھا، اور ہاتھوں میں لے کر ان کی مالیت کا اندازہ کرتا وہ گھر سے باہر جا رہا تھا۔ زرمش نے ایک نفرت بھری نگاہ اپنے باپ کی سمت ڈالی، مگر وہ ہمیشہ کی طرح بے بس تھی، اور دروازہ ٹھک سے بند ہونے کی آواز آئی تو وہ گہری سانس لیتی ماں کی طرف مڑی۔ وہ اپنے آنسو چھپانے کی کوشش کر رہی تھی۔ تھکی ہوئی ہو تم، جا کر کھانا کھا لو، وہ کمزور سی آواز میں بولی تھی۔ زرمش نے بے بسی سے اپنی ماں کی سمت دیکھا، جو ہمیشہ سے ہی اسے گھر کے برے ماحول سے بچانے کی کوشش کرتی۔ امی، بس جیسے ہی کالج کی تعلیم مکمل ہوگی میں کوئی اچھی نوکری کر لوں گی، اس کے بعد ہمیں بابا جان کے ساتھ رہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ میں اپنا اور آپ کا سارا خرچہ اٹھاؤں گی، پکا وعدہ، وہ ماں کا ہاتھ تھامے پرعزم انداز میں کہہ رہی تھی۔ بڑی بڑی سبز آنکھوں میں مستقبل کے خواب تھے، اور صباحت بیگم نے بھیگی ہوئی نگاہ اپنی حسین بیٹی پر ڈالی۔ وہ چاہتے ہوئے بھی اس کے خوابوں پر یقین نہیں کر سکتی تھی۔ وہ تو اپنے ارادوں میں پکی تھی، مگر وہ قسمت کے معاملے میں کچی نکلی۔ ماں سے وعدہ کیے اسے صرف کچھ دن ہی ہوئے تھے جب وہ کالج سے واپس آئی۔ کئی بار دروازہ بجانے کے باوجود اندر سے کسی نے دروازہ نہ کھولا۔ تھک ہار کر زرمش نے ڈھونڈ ڈھانڈ کر بیگ سے ایک پرانی چابی نکالی، اور اسے پتا تھا کہ اس وقت یوسف خان اپنی نوکری پر ہوتا ہے۔ گھر میں صرف صباحت بیگم ہی اکیلی ہوتی تھی۔ کل سے انہوں نے چارپائی سے اتر کر چلنا پھرنا شروع کر دیا تھا، اور زرمش کو امید تو تھی کہ وہ دروازہ کھول دیں گی، لیکن دروازہ نہ کھلا تو وہ خود ہی چابی سے کھول کر اندر چلی گئی۔ چھوٹے سے صحن میں خاموشی تھی، اور وہ بولی کہ امی کہاں ہیں آپ؟ وہ پرجوش تھی۔ کالج میں آج اس کا 2nd لاسٹ پیپر تھا، اور بس ایک ہی پرچہ باقی ہے۔ اس کے بعد میں کسی اسکول میں نوکری کے لیے اپلائی کر دوں گی۔ دل ہی دل میں سوچتی وہ صباحت بیگم کو تلاش کرتی اندر کمروں میں چلی گئی، اور اندر داخل ہوتے ہی اس کے لبوں سے ایک چیخ نکلی تھی۔
صباحت بیگم سامنے چارپائی پر لیٹی تھی اور ان کے حلق سے گھٹی گھٹی سی چیخیں نکل رہی تھی اور ان کا وجود اکڑا ہوا تھا اور زرمش گھبرا کر ماں کے قریب آئی تھی۔ کیا ہوا امی؟ کیا ہوا آپ کو؟ اس نے گھبرا کر ماں کے دونوں ہاتھ تھامے جو برف کی طرح سرد تھے، اور کل رات تک تو ماں بالکل ٹھیک تھی، نہ جانے اب اسے کیا ہوا تھا۔ زرمش کے قدموں تلے سے زمین نکلنے لگی، مگر جی کڑا کرتے وہ صباحت بیگم کو وہیں چھوڑ کر تیزی سے کمرے سے باہر نکلی تھی۔ مین روڈ پر جاتے جاتے اس کی آنکھوں سے سینکڑوں آنسو بہہ نکلے تھے۔ اس کی ماں بیمار تھی اور اس کی جیب میں چند 100 روپے بھی نہ تھے کہ وہ اپنی ماں کا علاج کروا سکے، لیکن انہیں ہسپتال لے جانا تو ضروری تھا۔ منت سماجت کر کے وہ رکشے والے کو دروازے تک لے آئی اور صباحت بیگم کو وہ بڑی مشکل سے سہارا دے کر باہر رکشے تک لائی۔ نزدیکی سرکاری ہسپتال لے جانے تک صباحت بیگم کی حالت مزید بگڑ گئی تھی۔ رکشے والا نیک آدمی تھا، اس نے اپنے کرائے کے لیے زیادہ اصرار نہ کیا۔ شاید وہ زرمش کی ماں گرتی ہوئی صحت کو دیکھ چکا تھا۔ سرکاری ہسپتال میں رش تھا، مگر صباحت بیگم کو ایمرجنسی میں لے جایا گیا اور جو خبر زرمش کو سننے کے لیے ملی اس نے اس کے قدموں تلے سے زمین نکال دی تھی۔ کچھ روز پہلے ہونے والے آپریشن کا ٹھیک طرح سے احتیاط اور مناسب دوائیاں نہ لینے کی وجہ سے اندرونی زخم خراب ہو گئے تھے، اور زخم کے خراب ہونے کی وجہ سے صباحت بیگم کی حالت روز بروز مزید بگڑ رہی تھی۔ ڈاکٹرز کے انکشاف پر وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسی قسم دیکھتی رہی۔ وہ بیزاری سے کہہ کر آگے نکل گیا تھا اور وہ بمشکل اپنی لرزتی ٹانگوں کو سنبھالے نزدیکی کرسی تک آئی تھی۔ ڈاکٹر نے اسے علاج کا ایک لمبا خرچہ بتا دیا۔ سرکاری ہسپتال کا ہونے کی وجہ سے ڈاکٹر نے احسان دھرتے اور اپنی فیس چھوڑ دی تھی، مگر باہر کی دوائیاں، دوبارہ سے ہونے والے آپریشن کے اخراجات، زرمش نے بے بسی سے اپنی آنکھیں میچھی۔ اس کی جیب میں ایک پھوٹی کوڑی بھی نہ تھی۔ وہ بے تابی سے باپ کا انتظار کرنے لگی اور اسے یقین تھا کہ جب اسے پتہ چلے گا کہ زرمش ماں کو ہسپتال لے کر گئی ہے تو ضرور واپس آئے گا، مگر یہ زرمش کی خام خیالی ہی رہی۔ رات تک اسے خود واپس گھر آنا پڑا، جہاں یوسف خان انتہائی اطمینان سے چارپائی پر لیٹے سونے کی تیاری کر رہا تھا۔ مجھے صبح وقت پر کام پر جانا ہے، مجھے کوئی نئی کہانی سنا کر اب پریشان مت کرنا، انتہائی اطمینان سے کہتا وہ کروٹ بدل کر لیٹ گیا۔ زرمش کا خون کھول رہا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ چند مہینے پہلے یوسف خان کی ایک نئی نوکری لگی تھی، لیکن وہ شخص کتنا بے حس تھا، مگر وہ بے بسی کی انتہاؤں پر تھی اور آنکھوں میں آئے آنسوؤں کو پیتے وہ ماں کے بٹوے میں سے پیسے تلاش کرنے لگی۔ وہاں اسے وہیں چند 100 روپے ملے، جنہیں لے کر وہ خاموشی سے گھر سے باہر نکل گئی۔ رات کی تاریکی میں وہ ایک دفعہ پھر ہسپتال اپنی نیم مردہ ماں کے سرہانے بیٹھی تھی۔ وہ پوری رات اس نے سولی پر لٹکتے ہوئے گزاری اور صبح ہوتے ہی شاید قدرت کو اس پر رحم آ گیا، کیونکہ فجر کی اذانوں کے ساتھ ہی صباحت بیگم نے ہمیشہ کے لیے آنکھیں موند لی۔ وہ ماں کا سر تھام کر رو پڑی تھی اور ماں اس کا واحد سہارا تھی، اور اب وہ بھی چل بسی۔ دل پر پتھر رکھ کر وہ ہسپتال سے باہر نکل آئی، اور آج اس کا آخری پیپر تھا۔ صباحت بیگم نہ سہی، لیکن اب اسے اپنے لیے تو جینا تھا۔ اسے اپنے باپ سے نفرت محسوس ہو رہی تھی۔ وہ دوبارہ کبھی اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ چاہتی تھی کہ آخری پیپر دیتے ہی وہ کسی ہاسٹل چلی جائے، لیکن اس بار بھی تقدیر اس کے لیے کچھ اور ہی سوچ کر بیٹھی تھی۔ وہ تھکے ہارے انداز میں کالج سے پیپر دے کر باہر نکل رہی تھی جب اچانک اسے اپنے پیچھے آہٹ سی محسوس ہوئی۔ وہ گھبرا کر پلٹی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھ پاتی ایک مضبوط مردانہ ہاتھ اس کے ناک پر آ کر جم گیا۔ وہ بری طرح سے پھڑپھڑائی، مگر کسی نے اسے اپنی گرفت میں مکمل طور پر دبوچ لیا تھا۔ رومال کلوروفارم میں ڈوبا ہوا تھا، جس کی وجہ سے وہ چند ہی لمحوں میں غافل ہو گئی۔ نیند میں ڈوبنے سے پہلے اس نے آخری دفعہ بس یہی منظر دیکھا تھا کہ کوئی مضبوط مردانہ وجود اسے اٹھا کر ایک گاڑی کے اندر ڈال رہا تھا، اور پھر اس کا دماغ گہری تاریکیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ جب اسے ہوش آیا تو وہ مسلسل اسی گاڑی میں تھی۔ گاڑی شاید شہر سے دور کسی سمت کی جانب رواں دواں تھی، اور وہ گھبرا کر اٹھ بیٹھی۔ گاڑی میں اس کے ساتھ گن تھامے ایک گارڈ جیسا شخص بیٹھا تھا، اور ویسا ہی ایک آدمی اگلی سیٹ پر بیٹھا گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ زرمش کے لبوں سے ایک چیخ نکلی اور اس نے گھبرا کر باہر نکلنے کی کوشش کی۔ سر، یہ بہت بپری ہوئی لڑکی ہے، اس سے بے ہوش کر دیتے ہیں۔ ایک دفعہ پھر اس کے ساتھ بیٹھے گارڈ نے زرمش کو دبوچتے ہوئے کہا، تو آگے بیٹھے ڈرائیور نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں،
मालिक का हुक्म है कि इसे होश की हालत में उनके पास लेकर जाना है। ज़रमिश का खून उसकी रगों में जम कर रह गया। किसने उसे अगवा करके बुलवाया था और कौन था आखिर वो शख्स जो उसकी बेबसी का यूं फ़ायदा उठाना चाहता था? और आखिर उसको ज़रमिश से क्या काम था? वो सुन पड़ते वजूद के साथ बस यही सोचे गई, और जब उसे लाकर मीराहत के कदमों में डाला गया तो ज़रमिश ने बेयकीन निगाहों से उस शख्स को देखा जिसे वो पहली दफ़ा देख रही थी। वो वजाहत का पैकर था, लेकिन उसकी आवाज़ और उसके अल्फाज वो यूं थे कि गोया ज़रमिश के वजूद के ऊपर लावा उंडेल रहा हो। वो अपनी बात का पक्का था। उसने जो कहा वो कर दिखाया। ज़रमिश की ज़ात पर एहसान धरते हुए उसने कागज़ के टुकड़े पर चंद दस्तखत ज़रूर किए थे, मगर ज़रमिश जानती थी सुबह होते ही वो उसे किसी इस्तेमाल शुदा टिश्यू पेपर की तरह उठाकर यहाँ से फेंक देगा, और तब उसकी ज़िंदगी क्या होगी वो खुद नहीं जानती थी। एक झटके से उसकी आँख खुली। तकलीफ़ का एहसास शदीद था और आंसू एक दफ़ा फिर उसकी आंखों से बहने लगे। अपनी सिसकियों को दबाते ज़रमिश ने रुख मोड़ कर देखा और वो बेड की दूसरी जानिब बेखबर सो रहा था, यूं जैसे एक मुमलिकत फ़तह करके आज ही उसे चैन की नींद आई हो। ज़रमिश की निगाहों में नफ़रत उभरी। सिर्फ 20 लाख रुपए की खातिर उस शख्स ने उसे पामाल किया था। वो उसे जितनी भी नफ़रत करती कम थी, और एक झटके से उसका दिया हुआ कंबल उठाकर दूर पटकते वो बेड से नीचे उतर गई। कमरे में मध्यम सी रोशनी फैली हुई थी। ज़रमिश को अपने वजूद से नफ़रत महसूस हुई। रेशमी बाल बिखरे हुए थे और रो रो कर उसकी आवाज़ बैठ चुकी थी। कॉलेज का लिबास बेतरतीब था और ज़रमिश को अपने बाजू में दर्द महसूस हुआ। बेइख्तियार ही उसने अपने हाथों की उंगलियों से अपने दाएं बाजू को छुआ और एक सिसकी उसके लबों से निकली। इसी बाजू को कलुसानी शिकंजे वाले मर्द ने दबोचा था। गहरी सांस लेते वो अपने बिखरे बालों को समेटती वॉशरूम में जाकर बंद हो गई, और जब बाहर निकली तो उसकी आंख में एक आंसू भी न था। उसके चेहरे पर मौत जैसे पत्थरीले तासुरात थे। एक नफ़रत भरी निगाह बेखबर सोते मीराहत पर डालकर वो कमरे से बाहर निकल आई। फार्म हाउस तारीकी में डूबा हुआ था और वो धीरे धीरे चलती बैरूनी दरवाजे तक कार पहुंची। वहाँ चौकीदार बैठा था और उसे देखकर चौंका ज़रूर, मगर उसने ज़रमिश को रोकने की कोशिश न की। ज़रमिश के लबों पर एक तल्ख मुस्कुराहट फैल गई। और हाँ, आप मुझे क्यों पकड़ेंगे? उसके मालिक ने जो इंतकाम लेना था ले लिया, अब वो मुझे एक बोझ की तरह अपने साथ क्यों रखें? सर झटकते हुए वो तेज़ तेज़ एक तरफ को चलने लगी। ये गैर आबाद इलाका था और इतराफ़ में दूर दूर तक दरख्तों की कितारें लगी हुई थी। ज़रमिश को अपनी रगों में लहू जमता हुआ महसूस हुआ, मगर वो यूं ही सर्द तासुरात के साथ चलती रही। ना उसे खौफ महसूस हो रहा था और ना कोई जल्दी। वो जैसे ज़िंदगी से हार गई थी। न जाने वो कितनी देर तक चलती रही और थकावट से उसकी टांगें शल होने लगी। वो बार बार डगमगा जाती और इसीलिए पीछे से आने वाली गाड़ी की आवाज़ ना सुन पाई। गाड़ी तेज़ रफ्तारी में थी और ड्राइविंग सीट पर बैठे शख्स ने पूरी कोशिश की थी ब्रेक लगाने की, मगर वह ज़रमिश के साथ गाड़ी को टकराने से ना रोक पाया, और अगले ही लम्हे ज़रमिश उड़ती हुई दूर जा गिरी। वो होश में तो पहले भी न थी, मगर अब मुकम्मल तौर पर बेहोश हो गई थी। और गाड़ी से नीचे उतरते डॉक्टर फराज ने हैरत से सड़क के बीचों बीच पड़ी उस कॉलेज यूनिफॉर्म में मलबूस लड़की को देखा जिसके माथे से खून बह रहा था। डॉक्टर फराज को घबराहट हुई। उन्होंने गैर इरादी तौर पर ही एक लड़की पर हमला कर दिया था। पता नहीं ये जिंदा भी है या नहीं। वो घबरा कर आगे बढ़े और शुक्र था कि ज़मीन पर पड़ी ज़रमिश की सांसें चल रही थी। डॉक्टर फराज को तसल्ली हुई, मगर उन्हें हैरत थी कि कॉलेज यूनिफॉर्म में रात के आखिरी पहर इस वीरान सड़क पर ये क्या कर रही थी। गहरी सांस भरकर उन्होंने दूर तक खामोश सड़क को देखा। लड़की को अपने साथ ले जाने के सिवा उनके पास और कोई चारा न था, तो खामोशी से ज़रमिश को अपने हॉस्पिटल ले आए थे। वो शहर के जाने माने सर्जन थे। ज़रमिश को हॉस्पिटल में डॉक्टर्स के हवाले करते उन्होंने उसका ख़ास ख्याल रखने की ताकीद की। उन्हें शहर पहुंचने तक सुबह हो चुकी थी और वो इंतहाई थके हुए थे, और दूसरे शहर वो अपने एक दोस्त की शादी अटेंड करने गए थे, और वापसी पर उन्हें ये लड़की मिल गई। घर आकर कपड़े चेंज करके भी उनके जहन में बार बार वही लड़की लहराती रही। न चाहते और भी वो मुसलसल उसी को सोचे जा रहे थे, और इसीलिए तो वो मुश्किल 2 घंटे सो पाए, और जब जागे तो उन्होंने फ़ौरन हॉस्पिटल कॉल की। लड़की की जिस्मानी चोटें तो नॉर्मल सी हैं, लेकिन वो शदीद जहनी सदमे में है। इसे बेहतर होने में कुछ दिन लग जाएंगे। असिस्टेंट डॉक्टर ने उन्हें इतला दी। डॉक्टर फराज ने गहरी सांस ली।
जब तक वो मुकम्मल तौर पर बेहतर नहीं हो जाती उसका इलाज मेरे ज़ाती खर्चे पर होगा। हाँ, इससे उसकी फैमिली के बारे में पूछने की कोशिश करो। उन्होंने डॉक्टर को हिदायत दी थी और फिर खुद भी तेज़ी से कपड़े तब्दील करके वापस अपने हॉस्पिटल आ पहुँचे, जहाँ ज़रमिश अभी तक बेहोश थी। उससे अगली सुबह के करीब होश आया और डॉक्टर्स के कई बार पूछने के बावजूद उसने चुप साधे रखी। खामोशी से हॉस्पिटल की छत को देखते हुए बस यही सोच रही थी कि अब ज़िंदगी में आगे उसे कौन सा रुख दिखाना है। मैं घर वापस जाना चाहती हूँ। तीसरे दिन जब डॉक्टर फराज उसका चेकअप करने आए तो उसने आहिस्तगी से कहा। डॉक्टर फराज उसे देखकर रह गया। तुमने मुझे अभी तक नहीं बताया कि तुम उस रात उस सड़क पर क्या कर रही थी, लेकिन अगर तुम जानना चाहती हो तो मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा, डॉक्टर फराज ने धीमे लहजे में कहा था। हालांकि उनका दिल बेचैन हो रहा था और वो ज़रमिश को जाने नहीं देना चाहते थे। अनजाने में ही सही, लेकिन उस लड़की से उन्हें गहरी उनसियत महसूस हो रही थी। नर्स ने आकर उसे उसी का वही कॉलेज यूनिफॉर्म वापस कर दिया था। अपने यूनिफॉर्म को देखते ज़रमिश की आंखों से 2 आंसू टूटकर उसके गालों पर बिखर गए। वो अब कॉलेज की वो मासूम तालिबा कहाँ रह गई थी। जो कुछ उसने गंवा दिया था वो वापस नहीं आने वाला था। वो वापस अपने घर नहीं जाना चाहती थी। कपड़े तब्दील करके हॉस्पिटल से बाहर निकली वो कितनी देर तक सड़क पर यूं ही खाली ज़हनी के आलम में खड़ी रही। कहाँ जाऊँ, मेरा तो कोई घर भी नहीं है। बाबा जान खुद मुझे छोड़कर चले गए और उनकी गलती का जो खमियाजा मैंने भरा है, उसके बाद उस घर में मैं कैसे जाऊँगी। खाली नज़रों से सड़क को देखते हुए वो सोच रही थी जब एक स्याह गाड़ी उसके सामने आकर रुकी। अंदर बैठ जाओ ज़रमिश। ज़रमिश ने चौंक कर देखा और वो डॉक्टर फराज थे। वो वापस अपने घर जा रहे थे और न चाहते हुए भी वो दरवाज़ा खोलकर उनके बराबर में बैठ गई। अगर तुम बुरा ना मानो तो मेरे साथ मेरे घर चल कर रह सकती हो। इतने बड़े घर में मैं तन्हा ही रहता हूँ। एक कमरा तुम ले लोगी तो मुझे कोई कमी नहीं हो जाएगी, हल्के फुल्के से अंदाज में कहते हुए उसका दिल बहलाने की वो कोशिश कर रहे थे। ज़रमिश बस उन्हें देख कर रह गई, लेकिन उसने इनकार भी ना किया था। फिलवक्त उसे एक छत की ज़रूरत थी और अगर डॉक्टर फराज जैसे नेक इंसान उसे एक छत मुहैया कर रहे थे तो वो इनकार क्यों करती। गाड़ी डॉक्टर फराज के बंगले के सामने रुकी तो वो खामोशी से नीचे उतर आए। डॉक्टर फराज ने मुलाजमा के ज़रिए उसे उसके कमरे में भिजवा दिया था और अरीश कमरा था। अलमारी में फ़िलहाल कोई कपड़े ना थे और शाम होने से पहले पहले डॉक्टर फराज ने उसके नाप के कई कपड़े मंगवा कर अलमारी में रखवा दिए थे। वो खामोशी से बेड की पोस्ट से टेक लगाए दीवार को घूरती रही। खाने की ट्रे मुलाजमा लेकर आई तो वो भी साइड टेबल पर यूं धरी की धरी रह गई। क्या मैं इतनी फालतू हो गई हूँ कि किसी के एहसान के टुकड़ों पर पलूं। दोनों हाथों में चेहरा छुपाकर वो फूट फूट कर रोने लगी। चंद रोज़ पहले तक वो क्या थी और एक मुकम्मल लड़की जिसकी ज़िंदगी में ख्वाब थे, अज़्म था, मगर अब कुछ भी न रहा था। तकिए में मुँह छुपाए वो बुरी तरह से सिसक उठी। दिन इसी तरह खामोशी से गुजरने लगे और वो काफ़ी हद तक संभल गई थी। दोबारा से जीना चाहती थी जब एक हफ्ते के बाद वो शाम के वक्त सीढ़ियाँ उतर कर नीचे आई। डॉक्टर फराज लाउंज में बैठे लैपटॉप पर कुछ काम कर रहे थे। उस रोज़ के बाद आज डॉक्टर फराज से ज़रमिश की पहली मुलाकात थी और एक पल के लिए साकित रह गए। सब्ज़ रंगे खूबसूरत लिबास में सब्ज़ आँखों वाली वो लड़की कोई मोमी गुड़िया मालूम होती थी, जो धीरे धीरे कदम उठाए उनके सोफ़े के पास आकर खड़ी हो गई। क्या बात है, कुछ कहना चाहती हो? डॉक्टर फराज ने नर्म आवाज़ में पूछा था। ग्लासेस के पीछे से उनकी स्याह आंखें ज़रमिश की बेचैनी का जायज़ा ले रही थी। वो मुसलसल अपनी उंगलियां मसल रही थी। कुछ कहने के लिए लब खोलती लेकिन फिर बंद कर लेती और दुपट्टे को दाएं कंधे से बाएं कंधे पर मुंतकिल करती और कभी बालों में उंगलियां चलाने लगती, जैसे कुछ कहने के लिए उसे न जाने कितनी हिम्मत दरकार हो। ज़रमिश यहाँ आकर बैठो, जो कहना है आराम से कह दो। डॉक्टर फराज के कहने पर वो खामोशी से सामने सोफ़े पर आकर बैठ गई। मैं जॉब करना चाहती हूँ। मैं आपके ऊपर अपना बोझ नहीं डालना चाहती। जॉब करके कुछ पैसे कमा लूँगी तो कहीं एक फ्लैट किराए पर ले लूँगी। आपने पहले ही मेरे लिए बहुत कुछ किया है और मैं मज़ीद आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स बढ़ाना नहीं चाहती। वो धीमी आवाज़ में कह रही थी और डॉक्टर फराज ने चंद लम्हे तक उसे देखा। वो किस प्रॉब्लम की बात कर रही थी, जबकि उसके आने से तो वो लाशौरी तौर पर चारों तरफ उसी को ढूंढने लगे थे। तुम्हें जॉब करने की क्या ज़रूरत है? तुम्हारा ऐसा कोई बड़ा खर्चा नहीं जिसे उठाते हुए मुझे प्रॉब्लम हो।
میرے 2 بڑے ہسپتال ہیں اور میں اتنا غریب بھی نہیں ہوں کہ 2 وقت کے کھانے کے لیے تم سے جاب کرواؤں، وہ شگفتہ انداز میں بولے۔ زرمش نے اپنے لب کچلے۔ میں گوارا نہیں کرتی کہ میں بلا وجہ آپ کے سر پر مسلط رہوں، اس لیے مجھے جاب کرنی ہے۔ آپ اجازت نہیں دیں گے تو پھر میں خود جا کر کسی اسکول میں ٹیچنگ کر لوں گی۔ وہ یکدم اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ وہ فیصلہ کر آئی تھی اور ڈاکٹر فراز اس کو دیکھتے ہوئے بولے کہ اچھا ٹھیک ہے، اگر خود سے باہر مت جانا، میرے ایک جاننے والے ہیں، انہیں ایک شیف کی ضرورت تھی۔ اگر تم کھانا اچھا بنا سکتی ہو تو میں تمہیں وہاں بھجوا دیتا ہوں، کام بھی زیادہ نہیں ہوگا، اور ویسے بھی وہ لوگ میری پرانی جان پہچان کے ہیں اور اچھے لوگ ہیں۔ ڈاکٹر فراز کی بات پر زرمش کے سر سے جیسے کوئی منو بوجھ اتر گیا تھا۔ اس کے لبوں پر ہلکی سی مسکان اندر آئی۔ تھینک یو، اس نے مسکرا کر ڈاکٹر فراز کو کہا اور پلٹ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ڈاکٹر فراز تو جیسے اسی لمحے کی اسیر ہو کر رہ گئے تھے۔ نہ جانے کتنی دیر تک وہ اسی سمت میں دیکھتے رہے جہاں وہ گئی تھی، اور پھر سر چھٹک کر دوبارہ لیپ ٹاپ پر کام کرنے لگے۔ 32 سال کی عمر میں بھی کوارے لڑکوں والی حرکات ہے میری، وہ خود کو چھڑک رہے تھے۔ اور شام کے وقت انہوں نے ملازمہ کے ہاتھ زرمش کو کہلوا بھیجا تھا کہ اگلی صبح وہ تیار ہو کر ڈرائیور کے ساتھ چلی جائے، اور زرمش نے بالکل دیر نہ کی۔ اگلی صبح وہ تھوڑی کوششیں تھیں، پہلی دفعہ جاب کرنے جا رہی تھی اور کھانا پکانے میں یوں تو وہ ماہر تھی، مگر نئی جگہ، انجان لوگ، اور ویسے بھی ان رئیس لوگوں سے کسی بات سے بعید نہ تھا۔ معمولی باتوں میں بھی کیڑے نکال لیتے تھے۔ اور زرمش سیڑھیاں اتر کر نیچے آئی۔ اس نے گلابی رنگ کا جوڑا پہن رکھا تھا۔ میک اپ کے نام پر اس نے لبوں پر ہلکی سی لپسٹک لگا رکھی تھی، اور گاڑی اسے لے کر ایک شاندار سے گھر کے سامنے آ کر رکی تو وہ ساکت رہ گئی۔ اتنے بڑے گھر میں میری ملازمت ہے؟ اس کی ہتھیلیوں میں پسینہ اترنے لگا۔ گھبراہٹ سے اس کا سانس لینا محال ہو گیا تھا۔ اور اب آپ اندر چلی جائیں، آپ کو گائیڈ کر دیا جائے گا، چوکیدار نے اس کا نام پوچھنے کے بعد اسے کہا۔ پر اعتماد بن کر سر ہلاتے ہوئے وہ اندر چلی گئی۔ 2 طرفہ گارڈن سے گھری ہوئی وہ شاندار سی روش تھی۔ گیراج میں کھڑی قیمتی گاڑیوں کو دیکھ کر اندازہ ہوا تھا کہ روپیہ بارش کی طرح اس گھر پر برستا ہے۔ گھر میں کئی ملازمین چل پھر رہے تھے اور کئی نے اسے دیکھ کر نظر انداز کیا، مگر ایک بوڑھی سی ملازمہ جو شاید سپروائزر تھی، وہ خود ہی اس کے پاس چلی گئی۔ اور آپ کو بطور شیف اپوائنٹ کیا گیا ہے، آپ اس طرف آ جائیے۔ ملازمہ اسے لے کر کچن میں چلی گئی۔ کیا میرا انٹرویو وغیرہ نہیں ہوگا؟ وہ پریشان تھی اور اسی لیے پوچھ بیٹھی۔ وہ بوڑھی ملازمہ ہنس کر بولی کہ آپ کو انٹرویو کی کیا ضرورت ہے؟ آپ مالک کے بچپن کے دوست کے گھر سے آئی ہیں۔ مالک نے رات کو بتایا تھا کہ آپ سے زیادہ کام بھی نہیں لینا، اور آپ سے اگر کوئی غلطی ہو بھی جائے تو ہم سب نے اپنی آنکھیں بند کر لینی ہے۔ ملازمہ کی بات پر زرمش کو خوشگوار حیرت نے آن گھیرا۔ دل ہی دل میں وہ ایک دفعہ پھر ڈاکٹر فراز کی مشکور ہوئی، اور مالک کے کھانے میں بس ذرا سا احتیاط کیجیے گا، انہیں معمولی باتوں پر غصہ آ جاتا ہے، اور پھر ان کا غصہ کسی سے قابو نہیں ہوتا، خاص طور پر اگر وہ کسی کو دھوکہ دیتے ہوئے پکڑ لے۔ تو ملازمہ کی بات پر وہ ایک پل کے لیے سن سے ہو گئی۔ ایک چہرہ اس کی نگاہوں کے سامنے لہرایا، اور اسے بھی چھوٹ سننے کی عادت نہ تھی۔ ایک تلخ سی مسکراہٹ زرمش کے لبوں پر پھیل گئی۔ میں پوری کوشش کروں گی۔ وہ تیزی سے ہاتھ چلاتے ہوئے مالک کا پسندیدہ کھانا بنانے لگی۔ اسے یہاں پر اپنی جگہ بنانی تھی، اور یہ جاب اس کے لیے بہت ضروری تھی۔ زندگی رفتہ رفتہ گزرنے لگی۔ وہ اس جاب کو حاصل کرنے کے بعد بہت خوش تھی۔ ڈاکٹر فراز اس کی خوشی کو محسوس کر رہے تھے، اور وہ وقت پہ وقت مسکراتے ہوئے نظر آتی تھی۔ تمہاری جاب کیسی جا رہی ہے؟ وہ اسے ناشتے کی میز پر صرف اس لیے مخاطب کر بیٹھے تھے تاکہ وہ ان سے کچھ بات کرے۔ وہ ایک دم مسکرا دی اور بہت اچھی۔ میں نے آج تک اپنے باس کو دیکھا تو نہیں، لیکن انہیں میرا کھانا بہت پسند آتا ہے۔ باقی ملازمین بتاتے ہیں کہ وہ جلدی جلدی چائے کی خون پھرتی بتا رہی تھی۔ ڈاکٹر فراز نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ بالوں کو پونی میں مکید کیے سیاہ رنگ کی شلوار قمیض میں وہ بے انتہا حسین لگ رہی تھی۔ ڈاکٹر فراز نے بے ساختہ اپنی نگاہیں چرائیں۔ تنہا رہتے انہیں لمبا عرصہ گزر چکا تھا۔ وہ آج کل بس الفاظ ہی ڈھونڈ رہے تھے کہ کس طرح زرمش کو پرپوز کریں کہ وہ اچانک اپنا بیگ سنبھالتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آج جلدی جانا ہے، گھر میں ایک فنکشن ہے، اور فنکشن کا سارا کھانا مجھے ہی تیار کرنا ہے، کیونکہ مالک چاہتے ہیں کہ ان کے اسپیشل گیسٹس کو ہوٹل کا کھانا نہ کھلایا جائے۔ وہ مصروف سے انداز میں کہتی انہیں خدا حافظ کہہ کر باہر نکل گئی۔ ڈاکٹر فراز کی نگاہوں نے دور تک اس کا پیچھا کیا۔ آج وہ بہت خوش تھی۔
2 روز کے بعد اس کو تنخواہ ملنے والی تھی اور زرمش نے پکا عہد کر رکھا تھا کہ تنخواہ ملتے ہی کسی ہاسٹل میں شفٹ ہو جائے گی، ڈاکٹر فراز کا گھر چھوڑ دے گی، کیونکہ وہ مزید اس نیک انسان کا احسان نہیں لینا چاہتی تھی۔ اپنی ہی سوچوں میں گم وہ گاڑی سے نیچے اتری اور اندر چلی آئی۔ گیراج کے پاس سے گزرتے ایک پل کے لیے اس کے قدم ٹھہر گئے۔ گیراج میں ہمیشہ کھٹ نظر آنے والی 3 گاڑیوں کے ساتھ آج ایک سیاہ رنگ کی لمبی لیموزین بھی کھڑی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ لگتا ہے کہ مہمان آ گئے ہیں۔ سر جھٹکتے وہ تیزی سے اندر آئی اور عین اسی پل اندر سے نکلتے کسی شخص سے وہ اپنی ہی جھونک میں جا ٹکرائی۔ مضبوط آہنی وجود تھا۔ زرمش کو ایسا لگا کہ در و دیوار ہل گئے۔ وہ بری طرح سے لڑکھڑائی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ اوندھے منہ زمین پر جا گرتی 2 مضبوط بازوں نے اس کو تھاما تھا۔ دیکھ کر مس، ابھی آپ کو چوٹ لگ جاتی؟ انتہائی جانی پہچانی آواز اس کے انتہائی قریب سے ابھری تھی۔ زرمش کو اپنی چوٹیں اور درد بھول گیا۔ خوف کی ایک سرد سی لہر اس کے اندر جاگی اور اس نے ایک جھٹکے سے سر کو اٹھا کر دیکھا، اور زرمش کو یوں لگا جیسے 7 آسمان ٹوٹ کر اس کے سر پر آن گرے ہوں۔ وہ وہی تھا، وہی چمکتی ہوئی بھوری آنکھیں، وہی ماتھے کے بل اور چہرے پر سنجیدگی۔ اس کی آنکھوں میں بھی زرمش کو دیکھ کر بے یقینی پھیلی تھی۔ زرمش کا دل ڈوب کر ابھرا۔ آپ؟ اس کے لبوں سے نکلا۔ زرمش یوسف خان؟ سامنے کھڑے میراحت کے لبوں سے بے آواز لفظ نکلے تھے۔ زرمش جی جان سے لرز گئی اور چھوڑ دیں مجھے، خدا کے لیے مجھے چھوڑ دیں، مجھے جانے دیں پلیز مجھے جانے دیں۔ وہ یکدم گھبرائے ہوئے انداز میں چلائی تھی۔ فارم ہاؤس کی وہ بھیگی ہوئی سرد رات چشم تصور میں لہرائی تو زرمش کو یوں لگا جیسے موت اس سے بس چند انچ کے فاصلے پر کھڑی تھی، اور موت وہی تو تھا، میراحت، جس نے اس رات نہ جانے کس خیال میں اسے زندہ چھوڑ دیا۔ زرمش میری بات سنو۔ ایک لخت قدم آگے بڑھا تھا۔ زرمش کے لبوں سے ایک زوردار چیخ نکلی۔ پلیز میرے پاس مت آؤ، مجھے چھوڑ دو، تمہارے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، میں تمہارے 20 لاکھ روپے تمہیں دے دوں گی، کچھ بھی کر کے دے دوں گی، خدا کے لیے مجھے کچھ مت کرنا، ایک بار پھر سے وہ سب نہیں کرنا پلیز۔ وہ دونوں کانوں پر ہاتھ رکھے ہوئے زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ میراحت نے بے یقین نگاہ سے اسے مٹی کا ڈھیر بنتے دیکھا۔ آس پاس پھرتے ملازمین حیرت سے پلٹ پلٹ کر اسے دیکھ رہے تھے۔ آس پاس ایک چھمگٹا سا لگنے لگا۔ زمین پر بیٹھی زرمش نے بے بسی سے اپنی آنکھیں میچ لی۔ آج ان سب ملازمین کے سامنے اس کا تماشا بننے والا تھا۔ یا اللہ، پھر سے یہ سب کچھ کیوں؟ وہ تو سب کچھ بھولنے لگی تھی، اس فیس سے نکل آئی تھی، تو پھر یہ شخص پھر سے اس کے دوبارہ سامنے آ کر کیوں کھڑا ہو گیا تھا؟ وہ زمین پر بیٹھی دونوں ہاتھوں میں اپنا چہرہ چھپائے اپنی امڑنے والی چیخوں کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ دور کھڑی وہ بوڑھی سی ملازمہ تیزی سے لپک کر زرمش کے پاس آئی۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں زرمش؟ اٹھو نیچے سے اور چلانا بند کرو، یہی تو ہیں ہمارے مالک جن کے لیے تم روزانہ کھانا بناتی تھی۔ یہ میراحت ہیں اور چلاؤ مت، انہیں غصہ آ جائے گا۔ ملازمہ نے اسے اٹھانے کی کوشش کی۔ زرمش کی چیخیں اس کے حلق میں ہی دم توڑ گئی اور اس نے بے اختیار نگاہ اٹھا کر سامنے کھڑے اس شخص کو دیکھا جو محض 1 قدم کے فاصلے پر اس کے بالکل سامنے کھڑا تھا۔ ہاں، یہ وہی تھا تو وہ اتنے دن سے اس کے گھر میں آتی رہی تھی۔ خوف کی ایک سر سی لہر زرمش کے وجود میں جاگی اور اگلے ہی پل وہ فرش پر ڈھیر ہوتی چلی گئی۔ ملازمہ نے گھبرا کر پہلے زرمش اور پھر میراحت کی طرف دیکھا جو یک لخت نیچے جھکتے ہوئے زرمش کو دیکھ رہا تھا اور وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ میراحت نے گہری سانس لی اور ڈرائیور سے کہا کہ گاڑی نکالے۔ سنجیدگی سے اس نے ملازمہ کو حکم دیا اور دونوں بازوؤں میں زرمش کو اٹھا کر تیزی سے گاڑی کی طرف بھاگا تھا۔ کتنی دعاؤں کے بعد، کتنی کوششوں کے بعد بھی وہ اسے نہیں ڈھونڈ سکا تھا، اور آج جب وہ بالکل ہی مایوس ہو چکا تھا تو وہ اس کے سامنے آ گئی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ قدرت کے ستم ظریفی پر خوش ہو یا اداس۔ وہ اس سے اس بری طرح سے خوفزدہ تھی کہ اس کے سامنے جانے کے بجائے مرنا ہی پسند کرتی۔ گاڑی کی پچھلی سیٹ پر اسے ڈالتے میراحت نے آندھی طوفان کی طرح گاڑی سٹارٹ کر دی تھی۔ ساتھ ہی ساتھ وہ فون پر کسی کا نمبر ڈائل کر رہا تھا، اور دوسری طرف ہنوز ناشتے کی میز پر بیٹھے ڈاکٹر فراز نے میراحت کی کال آتی دیکھی تو فون کان سے لگا لیا تھا۔ کیا بات ہے بھائی، ہماری شیف صاحبہ نے کھانے میں کوئی گڑبڑ تو نہیں کی؟ اور آج تو وہ بہت تیاری کے ساتھ گئی تھی، ڈاکٹر فراز نے ہنس کر کہا۔
दूसरी जानिब मीराहत के बुखलाए हुए अंदाज में बताने पर कि ज़रमिश बेहोश हो गई है, वो यकदम घबरा कर अपनी जगह से उठ खड़े हुए। मेरे हॉस्पिटल लेकर आओ उसे, मैं वहीं आ रहा हूँ। अपने बचपन के दोस्त को अपने अस्पताल आने का कहते वो तेज़ी से घर से बाहर निकल कर भागे। उनकी हिदायत के मुताबिक मीराहत उसे लेकर सीधा डॉक्टर फराज के हॉस्पिटल ले आया। इसे क्या हुआ? सुबह तो ये बिल्कुल ठीक थी और बहुत एक्साइटेड भी थी। डॉक्टर फराज ने स्ट्रेचर पर लेटी बर्फ़ की तरह सर्द ज़रमिश की नब्ज़ चेक करते हुए पूछा था। मीराहत ने सबसे सुर्ख पड़ती निगाहें उठाकर डॉक्टर फराज को देखा। ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है, लेकिन इसे ठीक कर दो फराज, प्लीज़। तुम नहीं जानते कि ये मेरे लिए क्या है। मैं इसे एक दफ़ा फिर खोना नहीं चाहता। मैंने इसे बहुत ढूंढा है और आज जब ये मुझे मिली है तो इसकी आंखों में मेरे लिए इतनी नफ़रत है जिसे मैं झेल नहीं पा रहा। दर्द उसकी आवाज़ में छलक रहा था। डॉक्टर फराज यकटक उसे देखता रह गया, मगर मरीज़ को देखना ज़्यादा ज़रूरी था और ज़रमिश को रूम में मुंतकिल करते उन्होंने चंद ज़रूरी टेस्ट किए थे। वो सदमे की शिद्दत से बेहोश हुई थी और चंद घंटों के बाद उससे होश आ जाएगा। कमरे के बाहर खड़े मीराहत के कंधे पर हाथ रखते डॉक्टर फराज ने उसे संजीदगी से इत्तला दी थी। वो गौर से मीराहत के चेहरे के उतार चढ़ाव का जायज़ा ले रहा था। उसकी आंखें सुर्ख पड़ रही थी और वह ज़ब्त की इंतहाओं पर था। बार बार अपने लब भींचता और वो जैसे माजी के किसी तल्ख याद को ज़हन से भगाना चाह रहा था। कौन है वो? डॉक्टर फराज ने संजीदगी से पूछा। मीराहत चंद लम्हे तक खामोश रहा और वो मेरी बीवी है। उसने सर उठाकर जैसे डॉक्टर फराज के कानों में कोई लावा उंडेला था। वो उसे देखते रह गए। उन्हें लगा कि वो भरभरी मिट्टी की मान ज़मीन पर गिर जाएंगे। उन्हें खुद को संभालने में चंद लम्हे लगे। डॉक्टर फराज की सर्द पड़ती रंगत को देखकर मीराहत ने जल्दी से कॉरिडोर में रखी कुर्सियों में से कुर्सी पर उनको बिठा दिया। क्या बात है, तुम ठीक तो हो? वो उनकी हालत देखकर परेशान हो गया। फराज ने नफ़ी में सर हिलाया। लेकिन वो आपको कहाँ मिली? मैं पिछले 1 महीने से उसे ढूंढ रहा हूँ और उस दौरान मैंने इस दुनिया का कोई कोना ऐसा नहीं छोड़ा जहाँ मैंने उसे तलाश न किया हो। शायद वो जानती थी कि मैं उसे तलाश करूँगा, इसीलिए वो अपने बाप के घर नहीं गई। सर झुकाकर वो तल्ख अंदाज में बोला। फराज ने खामोशी से उसे देखा। 1 महीना और कुछ दिन पहले वो मुझे शहर से बाहर वाली सड़क पर ज़ख्मी हालत में मिली थी, कॉलेज यूनिफॉर्म में। उसकी जिस्मानी हालत बुरी थी और ज़हनी हालत इससे भी ज़्यादा बुरी थी। उसके पास रहने के लिए कोई जगह न थी, यहाँ तक कि उसके पास तो ज़िंदा रहने के लिए भी कोई वजह न थी। मैं उसे अपने साथ अपने घर ले गया। मुसलसल ट्रीटमेंट के बाद वो काफ़ी हद तक रिकवर हुई थी और उसी ने मुझे जॉब के लिए कहा। मेरे पास सबसे काबिल भरोसा शख्स तुम थे, इसीलिए मैंने उसे तुम्हारे पास रेफ़र कर दिया और मैं नहीं जानता था कि वो तुम्हारी बीवी है। बोलते बोलते डॉक्टर फराज की आवाज़ आखिर में मदम पड़ी। मीराहत की आंखों में कर्ब उतर आया। वो सर झुकाए बैठा रहा और फिर जो कुछ उसने डॉक्टर फराज को बताया, कितनी देर तक वो भी यकीनी से देखते रहे। तुम इतने जालिम कैसे हो सकते हो आद? एक मासूम सी लड़की से तुमने इस चीज़ का बदला लिया जिसमें वो कसूरवार ही ना थी। और डॉक्टर फराज की आंखों में नमी तैरने लगी। उस नाजुक सी लड़की ने क्या कुछ सहा था, ये बात जानकर ही उन्हें तकलीफ़ हो रही थी। मैं मदावा करना चाहता हूँ हर चीज़ का, हर दुख का जो मैंने उसे दिया है, और मैं यकीनन ऐसा करूँगा। वो एकदम उठ खड़ा हुआ था और तभी नर्स ने आकर इत्तला दी कि सर, पेशेंट को होश आ गया है। नर्स की बात पर वो एकदम पलटा था और उसका रुख ज़रनिश के कमरे की जानिब था। फराज ने उसे जाते देखा और बेबसी से अपनी आंखें मूंद ली। वो चांद किसी और का था और वो जाकर भी चांद को अपने घर नहीं ले जा सकता था। गहरी सांस लेते ही ग्लासेस अपनी आंखों पर टिकाए और वापस वार्ड की तरफ मुड़ गए। आहिस्ते से दरवाज़ा खोलकर मीराहत अंदर दाखिल हुआ। वो तकियों के सहारे बेड पर नीम दराज थी और खामोशी से छत को देखती उसके चेहरे पर सर्दी छाई हुई थी। मीराहत को देखते ही उसकी आंखों में खौफ और नफरत एक साथ लहर आई। वो धीरे धीरे कदम उठाता और उसके सामने जाकर बेड पर बैठ गया था। मैं तो इस लायक भी नहीं हूँ कि तुमसे माफ़ी मांग सकूँ ज़रमिश, लेकिन क्या तुम मुझे माफ़ कर दोगी? उसने कहा। मेरे साथ तुम्हारे दस्तखत भी थे। मैं कोई अजनबी नहीं बल्कि तुम्हारा शौहर हूँ। सिर्फ एक इसी पाक रिश्ते की खातिर मेरी इस घिनौनी हरकत को माफ़ कर दो। अगर तुम मुझे माफ़ नहीं करोगी तो मेरी रातें यूं ही बेसकून गुजरेंगी, मेरे दिन यूं ही उजाड़ और वीरान रहेंगे। मैं खुदा की कसम खाकर कहता हूँ ज़रमिश, पिछले 1 माह से मैं किसी रात सुकून से नहीं सो पाया। हर रात मुझे नींद की गोली की ज़रूरत पड़ी।
اس لیے نہیں کہ میں تم سے کسی طوفانی محبت میں مبتلا ہو گیا، بلکہ اس لیے کہ ایک مجبور بے بس لڑکی کے اوپر ڈھائے جانے والے ظلم نے مجھے جیتے جی مار دیا تھا۔ پشیمانی سے سر جھکائے وہ کہہ رہا تھا، اور زرمش نے ایک تلخ نگاہ اپنے سامنے بیٹھے اس شخص پر ڈالی۔ وہ آج بھی اتنا ہی حسین، اتنا ہی بھرپور مرد تھا۔ اس کی اٹھی ناک پر آج بھی اتنا ہی غرور تھا، لیکن وہ پھر بھی اس کے سامنے سر جھکائے بیٹھا تھا۔ اب مجھ سے آپ کیا چاہتے ہیں؟ وہ جیسے تھکے ہوئے انداز میں بولی۔ میرا ہاتھ نے اپنا سر اٹھایا، اور اس صبح جب میں جاگا تو میں بہت خوش تھا کہ میں نے اپنے ایک معمولی ملازم سے انتقام لے لیا۔ مجھے لگا جیسے میں نے ایک دنیا فتح کر لی۔ ایک معمولی سی لڑکی بھلا میرا کیا بگاڑ سکتی تھی؟ میں فارم ہاؤس سے واپس آیا۔ مجھے اس بات سے کوئی غرض نہ تھی کہ تم کہاں گئی، یہ تمہارے ساتھ کیا ہوا، لیکن گھر واپس آتے ہی میں چونکا۔ میری آنکھوں سے نیند غائب ہونے لگی۔ مجھے ہر لڑکی میں تمہارا عکس نظر آنے لگا۔ سڑک پر گاڑی ڈرائیو کرتے کتنی بار میں بے اختیار گاڑی روکتا۔ ہر دفعہ مجھے یوں لگتا جیسے گاڑی کے برابر میں سے تم گزری ہو۔ میرے ملازم حیران ہونے لگے، جہاں تک کہ میرے قریبی دوست میری حالت پر حیران رہنے لگے۔ میں نے کئی دفعہ سائیکیٹرسٹ سے بھی رجوع کیا، اور ہر دفعہ مجھے اپنے اندر اپنا بدصورت چہرہ نظر آیا۔ میں اپنے شدت پسند رویے اور مزاج کی سختی کا ذمہ دار ہمیشہ اپنی ماں کو ٹھہراتا تھا، جو مجھے بچپن میں چھوڑ کر کہیں چلی گئی، لیکن آج مجھے اندازہ ہوا ہے کہ اس ظلم کی قصوروار میری ماں نہیں بلکہ میں خود تھا۔ اس رات تمہارے آنسو، تمہاری معافی، تمہاری سسکیاں، کسی چیز نے بھی مجھے روکا نہ۔ کاش میں اس رات رک جاتا تو آج میں اپنی نظروں میں اتنا نہ گرا ہوتا۔ وہ شدت ضبط کی انتہا پر تھا۔ لب ہنچے وہ بہت مشکل خود پر قابو پا رہا تھا۔ زرمش نے بے یقینی سے اسے دیکھا، اور وہ 20 لاکھ، ان کا کیا ہوا؟ کیا آپ کو وہ پیسے نہیں چاہیے؟ زرمش نے خوف میں ڈوبی آواز میں پوچھا۔ میرا ہاتھ نے ایک جھٹکے سے اپنا سر اٹھایا۔ خدا کے لیے زرمش، مجھے میری نظروں میں اتنا مت گراؤ۔ 20 لاکھ روپے کی کوئی اوقات نہیں۔ مجھے صرف اس بات کا صدمہ تھا کہ تمہارے بابا جان نے میرے اعتماد کو ٹھیس کیوں پہنچائی، مجھے دھوکہ دینے کا کیوں سوچا۔ بس اسی بات سے مجبور ہو کر میں نے وہ سب کچھ کر دیا۔ ان تمام دنوں میں نے اتنی اذیت جھیلی ہے کہ میں ساری زندگی بھی تم سے معافی مانگوں تو بھی کم ہے۔ بس مجھے ایک بات کا اطمینان تھا۔ وہ گہری سانس لے کر بولا تھا، اور زرمش نے سوالیہ نظریں اٹھائی۔ بس اس بات کا کہ میں نے اس رات تم سے نکاح کیا۔ تمہیں چھونے سے پہلے میں نے تمہارے تمام حقوق اپنے نام کیے تھے۔ تم میری بیوی تھی، اور بس اسی بات کا اطمینان ہے مجھے۔ اس کی بات پر زرمش چند لمحے تک اسے دیکھتی رہی، اور پھر منہ پھیر کر دوسری جانب دیکھنے لگی۔ وہ حیران تھی۔ چند لمحے پہلے تک اس کو سامنے دیکھ کر وہ بہت زیادہ خوف زدہ ہونے کے بعد اب انتہائی پرسکون کیوں تھی؟ اسے تو میراحت سے لڑنا چاہیے تھا، شاید اسے تھپڑ بھی مارنا چاہیے تھا، مگر وہ خاموش تھی، اور وہ جانتی تھی کہ ایسا کیوں ہے۔ میراحت کی پہلی بات نے ہی اس کے اندر سارے اعتراضات کو ختم کر دیا تھا۔ وہ اس کا شوہر تھا، اور اس رات ان دونوں کے درمیان ہونے والے اس مقدس رشتے نے زرمش کے سارے اعتراضات کو خود ہی ختم کر دیا تھا۔ میں نے تمہارے بابا جان کو ڈھونڈ لیا تھا، اور میں نے انہیں غبن کے اس کیس میں بھی معاف کر دیا تھا، لیکن وہ بھی نہیں جانتے تھے کہ تم کہاں ہو، اور اگر تم چاہو تو میں تمہیں آزاد کر دوں گا، اور تم واپس اپنے بابا جان کے پاس اگر جا کر رہنا چاہتی ہو تو تمہیں کوئی نقصان نہیں ہوگا، لیکن اگر تم چاہو تو مجھ جیسے ادھورے انسان کو مکمل کر دو، میرے اندر اس خلا کو بھر دو جس سے میں اپنی جھوٹی انا سے بھرنے کی کوشش کرتا رہتا ہوں۔ کیا ایسا کرو گی؟ وہ انتہائی امید سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ زرمش نے اپنی گھنیری پلکیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ اچانک ہی جیسے سارے فیصلے ہو گئے تھے، اور وہ اس کا شوہر تھا، اور بس اس سے آگے وہ اپنے دل کو اور کوئی وضاحت نہیں دینے والی تھی۔ مسکراتے ہوئے اس نے میراحت کے بڑے ہوئے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ میراحت نے پہلے بے یقینی سے اس کے ہاتھ کو دیکھا، اور پھر آہستگی سے اسے اپنے ساتھ لگاتے اس نے ایک دفعہ پھر معافی مانگی تھی، اور اب کی بار زرمش نے پورے دل سے اسے معاف کر دیا۔